खुदावंद आपके साथ हो। आज 15 नवंबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुश आमदीद। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तलावत हिकमत की अक़दस किताब उसका 13वां बाब उसकी पहली आयत मुबारक से लेकर 9वीं आयत मुबारक तक। आज का ज़बूर 19 उसकी दूसरी और तीसरी और फिर चौथी और पाँचवीं आयत मुबारक। आज की अंजील मुक़द्दस मुताबिक मुक़द्दस लूका उसका 17वां बाब और उसकी 26वीं आयत मुबारक से लेकर 36वीं आयत मुबारक तक। आज की पहली तलावत जो है वो हमें बताती है कि हम किस तरह अपने खुदावंद को देख सकते हैं, क्योंकि हमारे बहुत सारे ऐसे बहन भाई हैं जो चीज़ों में खुदा को ढूंढते हैं। मिसाल के तौर पर हिकमत की अक़दस किताब हमें दर्स देती है कि किस तरह लोगों ने गुमान किया कि खुदा आग में है या बाद लतीफ़ में है या सतारगाह में है या पानी में है या आसमान में है और या दूसरी खूबसूरत चीज़ों में है। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इन चीज़ों की पूजा करते हैं, इन लोगों की इबादत करते हैं या इनसे मुतासर होकर कहते हैं कि ये खुदा है, मगर वो भूल जाते हैं कि जिसने इनको बनाया है। अगर हम हिकमत की किताब अक़दस किताब उसका 13वां बाब और उसकी तीसरी आयत देखें कि उनका मालिक उनसे किस कदर ज़्यादा खूबसूरत है और वही तमाम खूबसूरती का बानी है। हमारा खुदावन तमाम खूबसूरती का बानी है। इसलिए ज़रूरत ये है, क्योंकि ज़रूरत इस चीज़ की है कि हमें अपने खुदावन की शुक्रगुजारी करनी है। किस लिए शुक्रगुजारी करनी है? कि हम उसकी बनाई हुई कारागरी हैं। किस तरह उसकी कारागरी है? क्योंकि खुदा ने हमें अपनी सूरत पे बनाया। किस तरह हमें अपनी सूरत पे बनाया है? अगर आप मेरे साथ कलाम को खोलें तो तकवीन की अक़दस किताब और उस तकवीन की अक़दस किताब उसका पहला बाब और उसकी 26वीं आयत में देखें। और खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी मानिंद बनाए, अपनी सूरत पर और अपनी मानिंद बनाए। तो हमें खुदा का शुक्र करना चाहिए। हम बहुत सारे हमारे कुछ ऐसे बहन भाई हैं जो मसनूआत में, यानी 7वीं आयत में हिकमत की अक़दस किताब उसका 13वां बाब और उसकी 7वें, कि हम मसनूआत के ज़रिए खूबसूरत नज़र आने की कोशिश करते हैं। हम क्रीमें लगाते हैं, दवाइयाँ खाते हैं या कि, मगर हमारे खुदावंद यीशु मसीह का दर्स है कि तू अपने पड़ोसी को अपनी मानिंद यानी हमें अपने आप से प्यार करना है। ज़रूरत इस अमर की है कि हमने अपने आप को कबूल करना है, और जब हमने अपने आप को कबूल करना है तो हमारे पास बहुत सारे मौके हैं कि हम अपने खुदावंद की शुक्रगुजारी कर सकें। शुक्रगुजारी का हमने करनी है कि खुदावंद तेरा शुक्र है कि तूने मुझे पैदा किया। खुदावंद तेरा शुक्र है तूने मुझे ज़िंदगी दी है। खुदावंद तेरा शुक्र है तूने मुझे पानी पीने के लिए दिया। खुदावंद तेरा शुक्र हो तूने मुझे खाना खाने के लिए दिया। खुदावंद तेरा शुक्र हो तूने मुझे वालदैन दिए। खुदावंद तेरा शुक्र है तूने मुझे बहन भाई दिए। हर एक चीज़ में शुक्रगुजारी करने की ज़रूरत है। हम मसनूई चीज़ों के पीछे ना भागें, मसनूई खुशी के पीछे ना भागें, बल्कि इलाही खुशी के पीछे भागें, क्योंकि इलाही खुशी जो है वो सिर्फ़ खुदा में है। और जब खुदा में इलाही खुशी है तो इसका मतलब ये है कि हमारी शुक्रगुजारी जो है वो हमेशा खुदा की तरफ जानी चाहिए। आप मेरे साथ कलाम को खोलें, मुक़द्दस पौलुस रसूल का पहला ख़त तसल्लुकियों के नाम और उसका 5 बाब। क्योंकि शुक्रगुजारी जो है, शुक्रगुजारी से क्या होता है कि हम अपने खुदावंद की, हम उसके हाथ की कारागरी हैं, और जब हम उसके हाथ के कारागरी हैं तो हमें हर वक्त खुदावंद के हुजूर शुक्र करना चाहिए कि खुदावंद तेरा शुक्र हो तूने मुझे ऐसे बनाया है। आए मेरे साथ कलाम को खोलें, मुक़द्दस पौलुस रसूल का पहला ख़त तसल्लुकियों के नाम उसका 5 बाब और उसकी 18वीं आयत को देखते हैं, जहाँ पर खुदावंद का बंदा कुछ यूँ मरकूम करता है। बिला नागा दुआ करो, हर एक बात में शुक्रगुजारी करो, क्योंकि मसीह यीशु में तुम सब की बाबत खुदा की यही मर्ज़ी है। शुक्रगुजारी करो, शुक्रगुजारी, क्योंकि हम खुदा की बनाई हुई कारागरी हैं। मेरा कद छोटा हो सकता है तो इसके लिए हमें ये नहीं कहना चाहिए कि खुदा तूने मुझे कैसे बनाया। हो सकता है मेरा रंग थोड़ा सा सांवला हो, हम क्रीमें लगा लगा के अपने आप को बुरा हाल कर लें। हो सकता है मेरे वालिदैन जो हैं वो गुस्से में हो या किसी बात पे उन्होंने मुझे कह दिया तो हम खुदा के साथ नाराज़ हो जाए। नहीं, शुक्रगुजारी करनी है, क्योंकि खुदा ने हमें बनाया और खुदा किसी भी सूरत, किसी भी चीज़ को कमतर नहीं बना सकता, क्योंकि उसने हमें अपनी सूरत पे बनाया है।
جب چیزیں اتنی خوبصورت ہو سکتی ہیں، پہاڑ اتنے خوبصورت ہو سکتے ہیں، بادل اتنے خوبصورت ہو سکتے ہیں، پھول اتنے خوبصورت ہو سکتے ہیں، چیزیں اتنی خوبصورت ہو سکتی ہیں، تو کیا انسان اتنا خوبصورت نہیں ہو سکتا؟ کیا میں خوبصورت نہیں ہو سکتا؟ کیا آپ خوبصورت نہیں ہو سکتے؟ ہر ایک چیز خدا نے جو بنائی ہے وہ خوبصورت ہے، اور اس کے لیے شکر گزاری کرنی ہے۔ آئے میرے ساتھ کلام کو دوبارہ سے کھولیں، عبرانیوں کے نام خط، اس کا 13واں باب اور اس کی 15ویں آیت میں شکر گزاری کرتے رہنا، ہر ایک چیز میں شکر گزاری کرنی ہے۔ کس طرح؟ کیونکہ یہ ہماری قربانی ہے۔ جب ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں تو یہ حمد کی قربانی ہے۔ آئے میرے ساتھ کلام کو کھولیں، اور کیا لکھا ہوا ہے؟ اس لیے ہم اس کے وسیلہ سے خدا کے لیے ہر وقت حمد کی قربانی، یعنی ان ہونٹوں کا پھل گزرانا کریں جو اس کے نام کا اقرار کرتے ہیں۔ کیونکہ جب ہم اپنے آپ سے پیار کرتے ہیں اور خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں تو ہم اقرار کرتے ہیں کہ خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے بنایا، خداوند تیرا شکر ہے تو نے مجھے 2 آنکھیں دی ہیں، خداوند تیرا شکر ہے تو نے مجھے زندگی دی ہے، خداوند تیرا شکر ہے تو نے مجھے 2 ہاتھ دیے، خداوند تیرا شکر ہے تو نے مجھے 2 قدم دیے، پیر دیے، ٹانگیں دی ہیں، خدا شکر ہے تو نے مجھے بدن دیا ہے، خداوند تیرا شکر ہے تو نے مجھے یہ سننے کے لیے یہ فون دیا ہے، یا مجھے یہ خود اپنا زندہ کلام سننے کے لیے دیا۔ ہر ایک چیز میں شکر کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ شکر جو ہے وہ ہمیں خداوند کے حضور لے کے جاتا ہے۔ اور پھر ہم نے کیا کرنا ہے؟ کلسیوں کے نام خط، اس کا 3 باب اور اس کی 15ویں آیت میں کیا کرنا ہے؟ اور مسیح کی سلامتی جس کے لیے تم بھی ایک بدن ہو کر بلائے گئے ہو تمہارے دلوں پر حکومت کرے، اور تم شکر گزار رہو۔ خداوند کے حضور آئیں، شکر گزاری کریں، خداوند کے حضور اپنے آپ کو پیش کریں کہ خداوند آپ نے مجھے جیسا بھی بنایا ہے، آپ نے مجھے خوبصورت بنایا ہے، کیونکہ میں آپ کی شبیہ پر بنا ہوا ہوں۔ خداوند کا شکر کریں کہ خداوند آپ نے مجھے زندگی دی ہے، خداوند کا شکر کریں خداوند آپ نے مجھے خاندان دیا ہے، خداوند آپ کا شکر ہو کہ آپ نے مجھے کھانے کے لیے دیا ہے، خداوند آپ کا شکر ہو آپ نے جب میں بیمار ہوتا ہوں مجھے دوائی کے لیے خدا ڈاکٹر مہیا کیا، خداوند آپ کا شکر ہو کہ آپ نے مجھے اپنی صورت پر بنایا ہے۔ آج آئینے میں جائیں اور اب آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے کہیں خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے اتنا خوبصورت بنایا ہے، خداوند تیرا شکر ہے تو نے مجھے زندگی دی ہے۔ خداوند کے حضور شکر گزاری کریں، کیونکہ خداوند نے ہمیں اپنی صورت پر بنایا ہے۔ اور جب یہ بیرونی چیزیں جو ہیں یہ اتنی خوبصورت ہو سکتی ہیں تو ہمارا خدا کتنا خوبصورت ہو سکتا ہے۔ اور جب ہمارا خدا کتنا خوبصورت ہے تو اس نے ہمیں اپنی صورت پر بنایا ہے۔ آئیں اپنے آپ سے پیار کریں، آئیں اپنے بہن بھائیوں سے پیار کریں، آئیں اپنے بیٹے بیٹیوں سے پیار کریں، آئیں اپنے رشتہ داروں سے پیار کریں، کیونکہ ساری خلقت جو ہے وہ خدا کی شبیہ پر بنی ہوئی ہے۔ لہٰذا ہمیں ایک دوسرے سے نفرت نہیں کرنی چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ غصہ نہیں کرنا چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ لڑنا نہیں چاہیے، کیونکہ ہم سب جو ہیں وہ خدا کی صورت پر بنائے گئے ہیں۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، تاکہ آپ خدا کے زندہ کلام کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں اور خداوند کے کلام کے مطابق شکر گزاری کریں، اور خداوند کے حضور شکر گزاری کرتے ہوئے یہ کہیں کہ خداوند آپ کا شکر ہو، آپ نے مجھے اپنی صورت پر بنایا ہے۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت دے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔